दावत इस्लामी को जानते हो क्या है, फैज़ान मदीना है, फैज़ान मदीना है। आलमी मदनी मरकज़ में अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 1 बजे उठने के बाद जो है वो कुरान पाक सीखने के हलके हुए और मदनी कायदा हुआ, कुरान की मश्क इनको करवाई गई और अभी ज़ोहर पढ़ने के बाद दोबारा हलके सजे हुए हैं और ये आशिकान रसूल जो हैं हलकों में नमाज के अहकाम से फ़र्ज़ उलूम सीख रहे हैं, दुआ याद करवाई जा रही है। आइए इसके मनाजिर आपको दिखाते हैं। मरहबा रमज़ान या रमज़ान या रमज़ान या रमज़ान, मरहबा रमज़ान या रमज़ान या रमज़ान या रमज़ान। अभी जो है बैतुल खला में जाने की दुआ सीख रहे थे। सुनाए। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबूति वल खबाइस। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मअ इस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समाई या हय्यु या कय्यूम। इन्होंने बहुत सारी दुआएं सुनाई हैं। मदीने की अजवा खजूर मिल रही है, शहर मुस्तफ़ा से आई हुई हैं और अजवा खजूर के बारे में हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अजवा जन्नती फलों में से एक फल है, तो वो फल इनको आज मिल रहा है जी। इमामा भी सजाने की नियत करें मुस्तकिल इंशाल्लाह। नियत क्या की है आगे की? नियत मैंने माशाल्लाह ये की थी कि मैं इमामा शरीफ सजाऊंगा, जो कि मैंने आज सजा लिया अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी पक्का पक्का सजाया ना? पक्का सजाया। अल्हम्दुलिल्लाह 20 साल से ख्वाहिश थी बिला मीर अहले सुन्नत की बारगाह में एतकाफ़ करने की, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने ज़िंदगी में ये मौका दिया तो मैं हाज़िर हो गया। सोकर उठने की अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बअदमा अमातना व इलैहिन नुशूर। देखें अभी आप लोग एतकाफ़ में हैं या महीने के लिए, आप अगर चाहें तो 41 दुआएं आप याद कर सकते हैं। यहाँ पर एक शेड्यूल है, अगर उसके मुताबिक भी चलें, रोज़ाना एक दुआ हो तो 30 हो गई, मज़ीद 11 ऐड कर लें तो आपको 41 याद हो जाएंगी इंशाल्लाह। चांद रात से इंशाल्लाह राहें खुदा में सफ़र करना है। मरहबा रमज़ान या रमज़ान या रमज़ान या रमज़ान, मरहबा रमज़ान या रमज़ान या रमज़ान या रमज़ान। तो एतकाफ़ में जो है हर 10 हलकों पे एक निगरान मुकर्रर है, जो कि 15 हलकों पर कहीं 20 पर, जो कि इलाक़ाई निगरान इनको यहाँ पर ये कहते हैं, और वो अपने हलका निगरानों से कारकर्दगी लेते हैं रोज़ाना कि आज आपके हलके में क्या सिखाया गया, कितनों ने नमाज़ पढ़ी, तिलावत करी, सूरह मुल्क पढ़ी, इमाम सजाए या कोई नियत की। तो आज हम एक इलाक़ाई निगरान के पास हैं। क्या नाम है पूरा आपका? मोहम्मद बिलाल रज़ा तारी। बिलाल में कितने हलका निगरान है टोटल आपके पास? 15 15। हल्का नंबर 1 से लेकर 15 तक। और इनमें इन पूरे 15 हलकों में कितने शुरका बनते हैं कुल? ये तकरीबन 375। यानी गोया 375 की ज़िम्मेदारी आपके पास है, आप इनसे कारकर्दगी लेते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मीर अहले सुन्नत की तरफ से जो तरगीबात मिलती हैं उसकी बरकतें। मिसवाक की आपने तरगीब दिलाई, इस वक्त हमारे 15 हलकों में से 92% इस्लामी भाइयों के पास, शुरका के पास मिसवाकें मौजूद हैं। सही। यानी कह सकते हैं कि कुछ चंद एक इस्लामी ऐसे जिनके पास मिसवाक नहीं है, बल्कि सबके पास मिसवाक अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद। इसी तरह इमामों की बात चली तो अल्हम्दुलिल्लाह कल तरगीब दिलाई, हमारे एक हल्के के 100% इस्लामी भाइयों ने इमाम सजा लिए हैं। मरहबा रमज़ान या रमज़ान या रमज़ान या रमज़ान, मरहबा रमज़ान या रमज़ान या रमज़ान या रमज़ान। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मोहम्मद। यहाँ मुख्तलिफ इस्लामी भाई मुख्तलिफ लोगों की खिदमत के लिए मामूर किए गए हैं। तो ये बताएं कि ये जो येलो वर्दी, ग्रीन वर्दी में और इस तरह ये कोट जो पहने हुए ऑरेंज कलर का, ये लोग क्या हैं, ये लोग क्या कर रहे हैं? जी बाबू अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ये जो येलो यूनिफॉर्म वाले हैं, ये खाना खाने के बाद सफाई वगैरह का इंतज़ाम देखना, और इसी तरह इफ्तारी के बाद, सहरी के बाद, और फिर दिन भर में ये मुख्तलिफ़ औकात में यहाँ पोछा लगता रहता है, सफाई होती रहती है, अंदर भी बाहर भी ऊपर भी, ये सारा अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे
وہ اسلامی بھائی جو صفائی کرتے ہیں. یہ ہمارے وہ اسلامی بھائی ہیں کہ جو مدنی مذاکروں کے دوران، حلقوں کے دوران، نگران شورا کے بیان کے دوران، اس دوران یہ باہر بیٹھے ہوئے اسلامی بھائیوں کو ادھر ادھر جو کچھ لیٹ جاتے ہیں یا بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں ان کو پیار محبت سے یہ اپنے حلقوں میں شرکت کرواتے ہیں، مدنی مذاکروں میں شرکت کرواتے ہیں. یہ ہماری خیر خواہ مجلس ہے. مرحبا رمضان یا رمضان یا رمضان یا رمضان، مرحبا رمضان یا رمضان یا رمضان یا رمضان. یہاں ابھی بیرون ملک والے جو آئے ہوئے ہیں ان کے شیڈول کے حوالے سے بتائیں، اور کچھ ممالک کے بتا دیں نام، کتنے ممالک کے، کون کون سے ممالک کے لوگ ہیں؟ الحمدللہ یہاں پر مختلف کنٹری سے اسلامی بھائی تشریف لائے ہیں، موریشیس، تنزانیہ، یو کے، اٹلی، قطر وغیرہ سے. الحمدللہ سیکھنے سکھانے کا سلسلہ جاری ہے. امیر سنت کے مدنی مذاکروں میں شرکت ہو رہی ہے. اس کے علاوہ ڈفرینٹ ٹاپکس پر سنتیں، آداب سیکھی جا رہی ہیں. نماز کے مسائل وغیرہ سیکھنے کا سلسلہ جاری ہے الحمدللہ. اچھا یہ بتائیں کہ یہ ایک ماہ کے اعتکاف میں یہاں موجود ہے، تو ان کے ملکوں میں نہیں ہے دعوت اسلامی کا اعتکاف کہ یہاں ہے؟ الحمدللہ دعوت اسلامی کا اعتکاف تو پوری دنیا بھر میں ہو رہا ہے، لیکن یہاں پر جو اس اعتکاف کو خصوصیت حاصل ہے، یہاں پہ امیر سنت خود کرم فرما ہے. آپ کہاں سے آئے؟ مانچسٹر. مانچسٹر. آپ کہاں سے آئے؟ موزمبیک. جی آپ کہاں سے؟ گریس سے. یونان. جی آپ کہاں سے؟ عمان. عمان. آپ کہاں سے؟ عمان مسقط. عمان سے. جی آپ کہاں سے؟ قطر سے. قطر سے آئے. جی ماشاءاللہ. I feel good. I'm here to learn about Holy Quran and different type of du'as. I learn different type of du'as. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی فرما رہے ہیں کہ میں یو کے سے یہاں پہ قرآن سیکھنے کے لیے آیا ہوں. الحمدللہ بہت بہترین طریقے مزہ سے آ رہا ہمیں ہے، مزہ آ رہا سیکھنے کو مل ہے، رہا ہے. سیکھنے کو بہت کچھ مل رہا ہے الحمدللہ، کھانے کی اعتبار سے بھی، اور کوئی چیز کی تکلیف نہیں ہے ماشاءاللہ یہاں پہ. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہاں پہ الحمدللہ عز وجل قرآن پاک کی تلاوت، نماز کے مسائل جو ہم سیکھ نہیں سکتے، جو ہمیں نہیں پتہ تھے، وہ الحمدللہ یہاں پہ آ کے سیکھے. چلیں ماشاءاللہ. اوورسیز کے ہمارے جو نگران ہیں، رکن شورا ہیں، حاجی رفیع اتاری، آئیے. حاجی عبدالحبیب اتاری ہیں، ان کی ایک 5 رکنی یا کچھ رکنی مجلس ہے، لیکن یہاں پہ لیڈ کر رہے ہیں اوورسیز کے جو اسلامی بھائی آئے ہوئے ہیں یہاں پر. آئیے ہم ان سے بھی پوچھتے ہیں انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ. علی جہاں ماشاءاللہ اوورسیز والوں سے کچھ ملاقات ہوئی ہے، تو مزید آپ بھی کچھ اگر بتائیں، کہاں سے ہیں یہ اسلامی بھائی؟ اللہ اکبر. اس کا تو مجھے پتہ ہے. موزمبیک سے آئے ہیں. صحیح ہے. اچھا. یو کے سے آئے ہیں، یورپ سے بھی آئے ہوئے ہیں، عمان سے آئے ہوئے ہیں، قطر سے آئے ہیں، تنزانیہ والے بھی آئے ہوئے ہیں. اچھا اور مزید آ رہے ہیں اسلامی بھائی. اچھا اور آ رہے ہیں. اچھا یہ بتائیں، یہ وہاں سے آئے ہوئے ہیں تو کس کس ملک میں ہمارا اعتکاف اس بار ہوگا، 1 ماہ کا یا آخری 10 دن کے حوالے سے کیا تیاریاں؟ آخری شرے کی تیاریاں تو ہو رہی ہیں، لیکن 1 ماہ کا اعتکاف جو ہے وہ 70 سے زائد مقامات پر ہے. اچھا 70 سے زائد. تقریباً 3000 عاشقان رسول جو ہیں وہ پاکستان سے باہر اعتکاف 1 ماہ کا کر رہے ہیں. اچھا الحمدللہ. تو ناظرین دیکھا آپ نے کہ 3000 سے زائد لوگ اوورسیز میں اس وقت ان کا اعتکاف چل رہا ہے، اور وہاں ان ملکوں میں ذمہ داران ان کا جدول چلا رہے ہیں، اور وہ مختلف زبانوں میں، مختلف نسلوں کے، مختلف جو ہے وہ ذہنوں کے لوگ ہیں، لیکن دعوت اسلامی نے سب کو ایک جگہ کر دیا. فیضان اعتکاف، فیضان اعتکاف، فیضان رمضان. سنت کی بہار آئی فیضان مدینہ میں، رحمت کی گھٹا چھائی فیضان مدینہ میں. ابھی عاشقان رسول، عاشقان اعتکاف نے الحمدللہ نماز عصر ادا کی ہیں، اور ابھی امیر اہل سنت تشریف لے آئے ہیں. معتکفین کے درمیان اس وقت امیر اہل سنت کا مدنی مذاکرہ ہو رہا ہے. مدنی مذاکرہ جو ہے اس میں الحمدللہ فیضان رمضان حاصل کیا جا رہا ہے. صلو علی الحبیب. کپڑے فولڈ کر کر نماز پڑھنا کیسا؟ کپڑے نماز میں فولڈ کر کے پڑھنا، جیسے کہ پائنچے فولڈ کرتے ہیں، اسی طرح بعضوں کا آگے سے پاجامہ وغیرہ وہ فولڈ کرتے ہیں. اس طرح نماز پڑھنا یہ مکروہ تحریمی ہے، ناجائز و گناہ ہے. پہلے سے سلائی میں اسی طرح اونچے ہوں رکھنے سے، پاجامے یا پائنچے یا پینٹ کا پائنچا. اب اگر نہیں ہے اونچا تو جس طرح اس کو چھوڑ دیں. فولڈ کرنا زیادہ سخت ہو گیا. اگر ویسے ہی پائنچے نیچے تھے تو نماز مکروہ تنزیہ تھی، ناپسندیدہ تھا ایسا کرنا، جبکہ تکبر سے نہ ہو. تکبر سے تو پھر مکروہ تحریمی، پائنچے نیچے ہونا بھی رکھنے سے.
तो आमतौर पर तकब्बुर नहीं होता, पता भी नहीं होता, बस लोग इस तरह सिलवाते हैं, ये भी नहीं ठीक। सुन्नत यही है कि ऊंचे होने चाहिए टखरों से। ऐ इलाहुल आलमीन, माह रमज़ान में रोज़ाना इफ्तार के वक्त 10 लाख गुनाहगार जहन्नम से आज़ाद किए जाते हैं। ऐ अल्लाह पाक, जो जो आज़ाद किए गए उन्हीं का वास्ता हमें भी जहन्नम से आज़ाद कर दे, हमारे गुनाह मुआफ़ कर दे, मग़फ़िरत हमारा मुक़द्दर कर दे, जन्नतुल फिरदौस में महबूब के कदमों में रहना तय हो जाए। ऐ अल्लाह पाक रहमत की नज़र फरमा दे, या अल्लाह पाक हमारी बेहिसाब मग़फ़िरत कर दे। मरहबा रमज़ान या रमज़ान या रमज़ान या रमज़ान, मरहबा रमज़ान या रमज़ान या रमज़ान या रमज़ान। फैज़ान मदीना का जो गेट है ना, इसके बाद यहाँ की दुनिया अलग है माशाल्लाह से। यहाँ आने के बाद आप देखेंगे ये मुस्कुराते हुए चेहरे, ये सब सिंधी भाई बैठे हुए हैं, ये पठान बैठे हुए हैं, मुहाजिर बैठे हुए हैं, सब कोई ऐसी बात नहीं है कि कोई तासुब नहीं है, कोई ऐसी बात नहीं है। यूनिवर्सिटी के हमारे भाई जो हैं थोड़ी देर के लिए यहाँ पर आए थे शहरी में, और इनको यहाँ मज़ा इतना आ रहा है कि ये कह रहे हैं मेरा दिल लग रहा है कि बस मैं अभी अभी एतकाफ़ में ही बैठ जाऊँ। कुरान मजीद नहीं पढ़ना आता था पहले, तलफ़्फ़ुज़ नहीं ठीक थे, तो अब वो तलफ़्फ़ुज़ भी ठीक हो रहे हैं, रोज़े रख रहे हैं। एतकाफ़ ज़िंदगी में पहली दफ़ा बैठ रहा हूँ। अमीर अहले सुन्नत ने यही दर्स दिया है कि कब पता नहीं कब मौत आ जानी है इंसान को। मौत तो बरहक आनी है, लेकिन जो सीने में मैल है वो ख़त्म हो जाए, जी दिल साफ़ हो जाए तो हजूर की ग़ुलामी मिल जाए। माह रमज़ान माह नेक आमाल, और ये नारा भी दिया है कि कोई नेकी छोड़नी नहीं, कोई गुनाह करना नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त हमारे आलमी मदनी मरकज़ एतिकाफ़ में ये आप स्टॉल देख रहे होंगे कि नेक आमाल के बहुत सारे यहाँ पर रिसाले सजाए गए हैं, और ये रिसाला याद रखिएगा कि पूरी ज़िंदगी का एक शेड्यूल है। ये रिसाला जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा एक तरह का आईना है। इस रिसाले में अमीर अहले सुन्नत ने जो सवालात दिए हैं उसके मुताबिक यहाँ एतकाफ़ में जायज़ा लिया जा रहा है, और मोतकिफ़ीन की एक बड़ी तादाद जो है वो दुरूद पाक पढ़ रही है, पहली सफ़ को हासिल कर रही है, कुरान पाक की तिलावत की जा रही है, तहज्जुद पढ़ रहे हैं, यहाँ पर सलातो तस्बीह पढ़ी जा रही है। मिट्टी के बर्तन जो हैं वो आप देख रहे हैं यहाँ पर आ चुके हैं, इनको तरगीब दिलाई जा रही है। तो मिट्टी के प्याले, मिट्टी के बर्तन एतकाफ़ वालों ने हासिल करना शुरू कर दिए हैं। और याद रखिएगा कि अमीर अहले सुन्नत जो हज का काफ़िला लेके जाते हैं उनमें भी उन्हीं को लेके जाते हैं जिसका 72 में से कम 66 नेक आमाल पर अमल हो। तो आप उनको फरमाते हैं चल मदीना। तो जो चल मदीना होना चाहते हैं, चल मदीना के ख्वाहिशमंद हैं, वो ये रिसाला हासिल करें और इसे अल्लाह की रज़ा के लिए पुर करना शुरू कर दें। अमीर अहले सुन्नत से सवाल हुआ कि 72 सवालात में से कोई चंद सवालात बता दें जो आपको मुश्किल लगते हैं। तो आपने इरशाद फरमाया 72 में से एक सवाल है जो लोगों को मुश्किल लगता है, मुझे नहीं लगता। और वो एक सवाल कौन सा है? वो आप फरमाते हैं इस रिसाले का रोज़ाना इसको पुर करना, यानी इसका जायज़ा लेना, इसको रोज़ पुर करना ये मुश्किल लगता है। तो प्यारे इस्लामी भाइयों, ये रिसाला हासिल करें। जहाँ भी मोतकिफ़ीन इस वक्त पूरे पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ज़िम्मेदारान इस रिसाले के मुताबिक कोशिश कर रहे हैं कि अमल हो और एतकाफ़ का जदवल चले। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल अमीर सुन्नत ने मदनी मुज़ाकरे में इरशाद फरमाया है कि जो मोतकिफ़ हैं माह रमज़ान में 3 कुरान पाक मुकम्मल करें, 2 कुरान पाक मुकम्मल करें, 1 कुरान पाक मुकम्मल करें और वो अपनी नीयतें यहाँ पर आकर लिखवाएं। इंशाल्लाह ये नीयतें अमीर अहले सुन्नत की बारगाह में पेश की जाएंगे। इसी तरह रोज़ाना 1200 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने वाले इस्लामी भाई अपनी नीयतें आकर इस बस्ते पर लिखवाएं। इंशाल्लाह इनकी भी नीयतें अमीर अहले सुन्नत की बारगाह में पेश की जाएंगी और वहाँ से दुआओं का हिस्सा ज़रूर इंशाल्लाह मिलेगा आपको। मरहबा रमज़ान या रमज़ान या रमज़ान या रमज़ान, मरहबा रमज़ान या रमज़ान या रमज़ान या रमज़ान।
اعتکاف کے اندر ہم نے پہلے بتایا کہ جہاں اوورسیز والے ہیں، مختلف شعبہ جات والے بھی ہیں، تو دعوت اسلامی کا ایک شعبہ بنا ہوا ہے رابطہ برائے وکلا. تو جو وکیل ہیں، ججز ہیں دعوت اسلامی، ان کو بھی نیکی کی دعوت دے رہی ہے، دین سکھایا جا رہا ہے، سنتیں سکھائی جا رہی ہیں. تو یہ پورے کراچی کے ہمارے یہاں پر اس کے نگران بھی ہیں. جی آپ کا کہاں کہاں کام ہو رہا ہے اس شعبے کا؟ یہاں مجلس رابطہ برائے وکلا کے تحت پورے کراچی سٹی میں ہائی کورٹ، سٹی کورٹ، ملیر کورٹ، اس کے علاوہ سروسز کورٹ اور دیگر جو ہے کیا نام ہے جو ادارے ہیں وہاں پر سلسلہ جاری ہے. لاء کالجز ہیں وہاں پہ بھی الحمدللہ سلسلہ ملاقاتوں. وکیلوں کو بھی اعتکاف کی دعوت دی آپ لوگوں نے؟ جی الحمدللہ وکیلوں کو دعوت بھی دی ہے اور الحمدللہ وکلا یہاں پر 30 دن کے معتکف بھی ہیں الحمدللہ. یہ وکیل ہیں اور 1 مہینے کے اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو کیا نام ہے پورا؟ میرا نام محمد زاہد مشتاق ہے، 1 ماہ کے اعتکاف میں آیا ہوں. آپ بتائیں کہ کیسی فیلنگ ہے آپ کی یہاں؟ الحمدللہ یہاں بہت سکون ملتا ہے، اور اعتکاف تو ہر جگہ ہوتا ہے، لیکن فیضان مدینہ کی خاص بات یہ ہے کہ یہاں جس انداز میں علم دین سکھایا جاتا ہے باقاعدہ حلقوں کی صورت میں، یعنی کہ پوری زندگی بندہ نماز میں غلطیاں کر کے آ رہا ہوتا ہے. یہاں سیکھنے کو ملتا ہے، باریک سے باریک غلطیوں کا پتہ چلتا سنت کو دیکھا قریب سے؟ جی الحمدللہ. تو ابھی وکیلوں کا آخری 10 دن کا بھی اعتکاف ہوگا، جس میں یہ اسٹاف کا عملہ اور مختلف عدالتوں کے لوگ جو ہیں یہ ججز کو بھی دعوت دیں گے، وکلا کو بھی دیں گے، عملے کو بھی دیں گے، جو 10 دن فیضان مدینہ میں اعتکاف کریں. تو ابھی 1 ماہ کا چل رہا ہے گا، تو 10 دن کی تو بہاریں اور اپنی ہوں گی. ابھی اتنی بہاریں ہیں تو 10 دن کی کیا عالم ہوگا. صلو علی الحبیب. تم دعوت اسلامی کو جان